अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब सैफ। पाकिस्तान इस वक्त आलमी ख़बरों की ज़ीनत बना हुआ है। वजह क्या है कि पाकिस्तान चाइना के भी करीब है और अमेरिका के भी करीब है। भारत की हम फेंटी लगाकर पूरी दुनिया में मरकज़ निगाह बन चुके हैं। पाकिस्तान की सफारतकारी इस वक्त अपने अरूज पर पहुंच चुकी है और यही वजह है कि अब हम बलूचिस्तान में चाइना के साथ साथ अमेरिका को भी एक नई बंदरगाह बनाने की इजाज़त दे रहे हैं। फाइनेंशियल टाइम्स ने इस हवाले से दावा किया है कि पाकिस्तान ने अमेरिका को अपना एक नया पोर्ट बनाने का मशवरा दिया है। उस पोर्ट से पाकिस्तान क्या क्या चीज़ें अमेरिका को दे सकता है और अमेरिका क्या कुछ वहाँ से लेके जा सकता है, इन तमाम तर चीज़ों के हवाले से हम बात करेंगे और साथ ही साथ हम इस पहलू के ऊपर भी नोट करेंगे कि आखिर कौन सी ऐसी चीज़ें वहाँ से जा सकती हैं और चाइना की मौजूदगी के अंदर अमेरिका की उसी खित्ते के अंदर मौजूदगी क्या पाकिस्तान के लिए नए चैलेंजेस नहीं लेके आएगी। सिर्फ 100 मील का फ़र्क होगा दो सुपर पावर्स के दरमियान जो कि एक ही खित्ते के अंदर रहेगी। क्या ये जो नई बंदरगाह होगी ये सिर्फ तजारती नुक्ता नज़र से होगी या ये फ़ौजी अड्डे के अंदर तब्दील हो जाएगी। इन तमाम तर चीज़ों के हवाले से हम बात करने वाले हैं, लेकिन इससे पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट भी कीजिएगा कि आपको हमारा ये जो कंटेंट है ये कैसा लगा है। ख़ास तौर पर जब से दुनिया बदली है और पेट्रोल के बाद अब इलेक्ट्रिक गाड़ियों की बात होना स्टार्ट हो गई, तो उसके साथ ही पाकिस्तान के अंदर जितनी भी मादनियात हैं उन तमाम की जो कीमत और अहमियत है वो बढ़ना शुरू हो चुकी है। सबसे पहले हम बात करते हैं तांबे की और उसके साथ बात करते हैं एंटीमोनी की। एंटीमोनी के जो सबसे बड़े ज़खायर हैं वो चाइना के पास हैं और चाइना उन ज़खायर का बड़े ही अच्छे तरीके के साथ और संभल कर इस्तेमाल कर रहा है। वजह सिर्फ़ और सिर्फ यही है कि चाइना की जो इलेक्ट्रिक व्हीकल मार्केट है वो पूरी दुनिया में लीड करती हुई दिखाई दे। उसके साथ ही चाइना ने पाबंदी आयद कर दी है कि वो अब एंटीमोनी को एक्सपोर्ट नहीं करेगा बल्कि बैटरीज बनाकर या दीगर इलेक्ट्रॉनिक्स और सैटेलाइट के जो पुर्जे हैं, पार्ट्स हैं, वो बनाकर ही एक्सपोर्ट करेगा। रॉ मटेरियल अब एक्सपोर्ट नहीं होगा, जिसकी वजह से ख़ास तौर पे अमेरिका को एक बड़ी ही शिद्दत के साथ डज़ पहुंची है और उन्होंने ऐसी नई मंडियां तलाश करना शुरू कर दी हैं जो हमें उनको ये जो धात है एंटीमोनी वाफर मकदार में और सस्ती फराहम कर सके। तो पाकिस्तान ने अमेरिका को यही चीज़ बताई कि हमारे पास एंटीमोनी के वसी तर ज़खायर मौजूद हैं, फ़र्क ये है कि उनको निकालना है। अगर हम बलूचिस्तान की बात करते हैं तो बलूचिस्तान में किला अब्दुल्ला, ज़ोब, पसनी और बासिन के जो एरियाज़ हैं वहाँ पर ये तमाम तर एरियाज़ डिस्कवर हुए हैं और OGDCL ने और PMDC ने मिलकर ये तमाम तर जो ज़खायर हैं इनकी खोज की है। अब हम देखना ये होगा कि आखिर ये जो ज़खायर हैं ये पाकिस्तान को फ़ायदा देने वाले हैं या नुकसान। इन तमाम चीज़ों के हवाले से बात करना बहुत अहम है, मगर उससे पहले हम बात करेंगे क्या चाइना अमेरिका की इस बंदरगाह को सपोर्ट करेगा या नहीं, कबूल करेगा या नहीं, इसका जवाब लेना बहुत ज़रूरी है। ख़ास तौर पे जब से चाइना ने पाकिस्तान के अंदर अपनी इन्वेस्टमेंट शुरू की है और गवादर बंदरगाह को बाकायदा तौर पे बनाना शुरू किया है, उसके बाद से लेके आज तक बलूचिस्तान में अमन व अमान की जो सूरत हाल है वो मुतासिरकुन नहीं रही, जिसकी वजह यही है कि चाइना वहाँ पर अपना जो काम है वो खुल कर नहीं कर सका और ना ही वहाँ पर ट्रेन जा सकी, ना मोटरवे बन सकी। सिर्फ वहाँ पर एक जो एयरपोर्ट है वो बन सका है, लेकिन एयरपोर्ट बनने से इस मंसूबे को वो फ़ायदा नहीं पहुँच सका जो कि पहुँचना चाहिए था, क्योंकि एयर कार्गो बहुत महंगा पड़ता है और उसके लिए ट्रांसपोर्ट के वसी तर जो वसाइल हैं वो इस्तेमाल होते हैं, जबकि इसकी निस्बत रेल से और जो गुड्स ट्रांसपोर्ट है या बस ट्रांसपोर्ट है उससे जो चीज़ें हैं वो बहुत अच्छे तरीके के साथ मूव हो जाती हैं। तो इसीलिए चाइना की भी मजबूरी ये बन चुका है कि बलूचिस्तान के अंदर अमन होना चाहिए और बलूचिस्तान में अमन वही लेके आ सकता है जो बलूचिस्तान में अमन को ख़राब कर रहा है। अमेरिका की अब तक कोशिश यही थी कि वो चाइना को यहाँ पर अपने पंजे ना गाड़ने दे और चाइना को यहाँ पर नाकाम करवा के यहाँ से उसका जो प्रोजेक्ट है वो रोल बैक करवा दे, लेकिन पाकिस्तान ने एक दोहरी चाल चलते हुए चाइना को रोल ओवर करवाने की बजाय वहाँ पर अमेरिका को ही इन्वेस्टमेंट की दावत दे दी। मुझे कोई छोटी इन्वेस्टमेंट नहीं है बल्कि $1.2 बिलियन की इन्वेस्टमेंट है, जिससे अमेरिका
اپنا وہاں پر پورٹ بھی ڈیولپ کرے گا، ساتھ ہی ساتھ وہاں سے جتنی بھی جو معدنیات ہیں وہ نکلے گی، ان معدنیات کو بھی اپنے پاس لے کے جا سکے گا، اور ساتھ ہی ساتھ پاکستان ان تمام تر چیزوں کو اپنے حساب سے استعمال کرے گا، اور الیکٹرانک جو مصنوعات ہیں، سیٹلائٹ میں استعمال ہونے والی مصنوعات ہیں، وہ تمام تر ایک اچھے نرخوں کے اوپر ہم اس کو ایکسپورٹ کر سکیں گے۔ اس وقت اگر میں یہ جملہ کہوں کہ اینٹی مونی سونے سے زیادہ مہنگی ہے اور زیادہ قیمتی ہے تو یہ بالکل غلط نہیں ہوگا، کیونکہ سونا بھی اس وقت مہنگا ہوتا ہے جب ہم اس کو ریفائن کرتے ہیں، یا اس کو ہم ڈیولپ کر کے پروسیس کر کے اس کے ہم زیورات بنا لیتے ہیں، یا اس کو ہم دیگر چیزوں میں استعمال کرتے ہیں، تو اس کے بعد وہ سونا بنتا ہے۔ اس سے پہلے وہ بھی را مٹیریل میں بہت سستی دھات ہوتی ہے، لیکن اینٹی مونی جب باقاعدہ طور پہ ہم اس کو بیٹریز کے اندر استعمال کریں گے، کیونکہ جتنی بھی نئی لیڈ والی بیٹریز آ رہی ہیں، جو فاسٹ چارجنگ والی یا لیتھیم بیٹریز آ رہی ہیں، وہ تمام کی تمام اینٹی مونی کے ساتھ ہی بن رہی ہیں، اور ان کی جو مالیت ہے وہ ہزاروں کے اندر جاتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، اور ان کا جو استعمال ہے وہ 10 سے 15 سال تک ہو سکتا ہے۔ یعنی کہ اگر آپ نے ایک الیکٹرک گاڑی لے لی ہے تو آپ کی 15 سال تک اس کی فیول کنزمپشن اور مینٹیننس کے جو اخراجات ہیں وہ نہ ہونے کے برابر ہو جائیں گے۔ اور اس وقت پوری دنیا کے اندر اینٹی مونی کی جو مانگ ہے وہ شدت کے ساتھ بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، اور پوری دنیا کے اندر اینٹی مونی 90% چائنا فراہم کر رہا ہے، مگر بیٹریز کی صورت میں۔ اور اس پوری دنیا میں اگر پاکستان کے ہم شیئر کی بات کرتے ہیں تو پاکستان کا شیئر صرف 0.3% ہے، یعنی کہ ہم اپنی یہ تمام تر معدنیات نکال ہی نہیں پا رہے۔ اس میں ہمارے لیے جو سب سے بڑا چیلنج ہے وہ یہی ہے کہ بلوچستان کے اندر امن و امان کی جو صورتحال ہے وہ مثالی نہیں ہے۔ اگر وہاں پر تھوڑا بہت کام ہوتا ہے تو وہاں پر امن و امان کی صورتحال خراب ہو جاتی ہے۔ دوسرے نمبر پہ چائنا ابھی اپنا بہت سارا کام جو ہے وہ مکمل کر رہا ہے، اور اس کی توجہ بلوچستان کے ان علاقوں کے اندر نہیں ہے جہاں پر اینٹی مونی موجود ہے۔ تو اس لیے ہمیں ایک نیا ایسا پارٹنر چاہیے، ایکسپرٹ چاہیے، جو وہاں پر پیسے لگا بھی سکے اور وہاں سے پرامن طریقے کے ساتھ اس دھات کو نکال کر لے بھی جائے۔ تو اس لیے پاکستان نے ایک بہت ہی اسٹریٹجک چال چلتے ہوئے امریکہ کو آفر کیا ہے کہ وہ پاکستان آئے اور یہاں پر آ کے اپنی خود کی پورٹ ڈیولپ کرے، ڈیولپ کرنے کے ساتھ یہاں سے دھات جو ہے اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتا ہوا جا سکتا ہے۔ لیکن اس تمام تر صورتحال کے اندر ان کو یہاں پر سیکیورٹی جو ہے وہ پاکستان کی فوج دے گی، وہ اپنے فوجی یہاں پر نہیں لے کے آ سکتے، کیونکہ اگر وہ اپنے فوجی یہاں پر لے کے آئیں گے تو اس کا واضح مقصد یہی ہوگا کہ امریکہ اس خطے کے اندر ایک دفعہ پھر سے موجود ہے اور افغانستان، ایران، چائنا کے اوپر کڑی نگاہ رکھ سکتا ہے، جو کہ پاکستان کو بھی کسی صورت قبول نہیں اور چائنا کو بھی کسی صورت قبول نہیں ہے۔ تو اسی لیے اب ایک جوائنٹ وینچر کے طور پر یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ سامنے آنا شروع ہو چکی ہیں، اور پاکستان اب ایک حساب سے دو کشتیوں کو توازن کے ساتھ لے کے جاتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ تو امید کی جا سکتی ہے کہ آنے والے دنوں میں امریکہ براہ راست سرمایہ کاری پاکستان کے اندر کرے گا، بلکہ بلوچستان کے اندر کرے گا، اور اس کے بعد وہ جو تمام تر علیحدگی پسند تنظیمیں ہیں وہ خاموش ہو کے بیٹھ جائیں گی، بھارت کا اثر رسوخ ختم ہو جائے گا، چائنا اپنی جو انویسٹمنٹ ہے اس کو بچائے گا، اور امریکہ کی یہ ترجیح ہوگی کہ وہاں پر امن و امان رہے اور وہاں پر اپنی ڈرلنگ اور مائننگ آسانی سے کر سکے اور وہاں سے اینٹی مونی کو لے کے جا سکے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔